आदाब दोस्तों। आज के इस खुसूसी वजाहती तज्जिये में हम सितारों की ज़बान के बैनर तले वर्गो यानी बुर्ज सुमला से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद के लिए मई के महीने का एक मुकम्मल और तफसीली जायज़ा पेश करने जा रहे हैं। एस्ट्रोलॉजिकल हवाले से देखा जाए तो वर्गो को उर्दू में सुम्बुला और हिंदी में कन्या राशि कहा जाता है। इन पर जो सैयारा हुक्मरानी करता है वो है मर्क्यूरी यानी उतारिद। अब यहाँ एक बड़ी दिलचस्प बात है। जिन लोगों को अपने स्टार का नहीं पता होता, अगर उनका नाम अंग्रेजी हुरूफ पी या जी से शुरू होता है, जैसे परवेज या गुलजार, तो उनका ताल्लुक भी दरअसल इसी बुर्ज से होता है। ये बुनियादी बातें जानना इसलिए लाजमी है क्योंकि यही किसी शख्स की फितरत और उस पर पड़ने वाले असरात का असल रुख तय करती हैं। अगर फितरत की बात की जाए ना तो वर्गो अफराद निहायत आला सोच के मालिक और नसीफ लोग होते हैं। इनके अंदर मोहब्बत और जिम्मेदारी का एहसास कूट कूट कर भरा होता है। ये लोग ना सिर्फ जीनियस होते हैं बल्कि कमाल के खुददार भी होते हैं। मेहनत तो जैसे इनकी रगो पै में बसी होती है। अगर ये किसी बिजनेस में आए तो दिन रात एक कर देते हैं। इनका पूरा जहन अपने मकसद पर मरकूज होता है और सच पूछिए तो यही लगन इन्हें जिंदगी की दौड़ में हमेशा सबसे आगे रखती है। अब यहाँ सबसे अहम नुक्ता ये है कि इनकी ये मेहनती फितरत इन्हें आखिर किस मुकाम तक लेकर जाती है। सच तो ये है कि ये किसी एक शोबे तक महदूद रहने वाले लोग नहीं हैं। एक्सपोर्ट के बिजनेस में हो तो वहाँ ये टॉप करते हैं, नौकरी में जाएं तो बेहतरीन एडमिनिस्ट्रेटर साबित होते हैं, जुडिशरी में बहुत अच्छा मुकाम बनाते हैं। इसके अलावा मेडिकल, सिविल या पेट्रोलियम इंजीनियरिंग, एग्रीकल्चर और बॉटनी जैसे शोबे में भी इनकी कारकर्दगी शानदार रहती है। यहाँ तक कि कंस्ट्रक्शन, रियल एस्टेट और लाइफ स्टॉक के कामों में भी इनकी कामयाबी के इम्कानात बहुत रोशन होते हैं। मतलब जज्बा हो तो हर मैदान फतह किया जा सकता है। एक बड़ा मज़े का कॉन्ट्रास्ट है इनकी शख्सियत में। इनके शौक और इनकी सेहत आपस में बहुत गहरे जुड़े हुए हैं। एक तरफ तो इन्हें घूमने फिरने का, ख़ासतौर पर मुल्क और शहर के अंदर सैरो तफरी का बड़ा शौक होता है। अच्छे खाने खाना और दोस्तों को खिलाना इनका पसंदीदा मशगला है। लेकिन दूसरी तरफ सेहत का बहुत ख्याल रखना पड़ता है। ख़ासतौर पर दिल की सेहत और कोलेस्ट्रॉल लेवल्स पर कड़ी नज़र रखनी ज़रूरी है। खुशमिजाजी अपनी जगह, लेकिन सेहत के मामले में इन्हें मोहतात रहने की अशद ज़रूरत होती है, क्योंकि अच्छी सेहत के बिना तो कोई भी कामयाबी मुकम्मल नहीं होती, है ना? आइए अब चलते हैं इस तज्जिये के दूसरे हिस्से की तरफ। द मिस्टिकल टूल किट, हुरूफ, आदाद और कीमती पत्थर। जिंदगी के अहम फैसलों में, जैसे शादी या कोई कारोबारी पार्टनरशिप, हुरूफ तहज्जी का एक बड़ा गहरा असर होता है। वर्गो अफराद के लिए जो हुरूफ सबसे ज़्यादा मुवाफिक माने जाते हैं वो हैं एस, आर, ए, जे, जी और के। इन हुरूफ से शुरू होने वाले नामों के लोगों के साथ इनकी हम आहंगी और पार्टनरशिप बहुत शानदार रहती है, जिससे मुस्तकबिल में मुस्बत नताइज हासिल करने में मदद मिलती है। और जहाँ तक नंबर्स यानी आदाद की बात है तो इनके लिए सबसे खुशकिस्मत नंबर है 5 यानी 5। ये अदद इस बुर्ज की सितारों की अलाइनमेंट के हवाले से बहुत ताकतवर माना जाता है। जिंदगी के मुख्तलिफ मौक़े पर अगर इस अदद को जहन में रखा जाए तो किस्मत के नए दरवाजे खुल सकते हैं। खुशकिस्मत नंबर के बाद ये जानना भी ज़रूरी है कि हफ्ते का कौन सा दिन सबसे ज़्यादा लकी है, तो वो दिन है बुध यानी वेडनेसडे। अगर कोई नया और अहम काम शुरू करना हो या कोई बड़ा फैसला लेना हो तो बुध का दिन वर्गो वालों के लिए सबसे ज़्यादा साजगार साबित होता है। अब ज़रा कीमती पत्थरों पर नज़र डालते हैं। वर्गो अफराद के लिए ख़ास तौर पर 3 पत्थर सबसे बेहतर तस्वर किए जाते हैं। पहला है ब्लू सफ़ायर यानी नीलम, जो इज्जत, पैसा और रिस्क को बढ़ाता है। दूसरा है पेरिडॉट, और यहाँ खुसूसी तौर पर पाकिस्तान के पेरिडॉट का जिक्र किया गया है, जो पूरी दुनिया में अपनी क्वालिटी के लिए मशहूर है। ये पत्थर आलमी शोहरत, इज्जत और दौलत को कशिश करता है। और तीसरा पत्थर है एमरल्ड यानी जमरुद। ये पत्थर जिंदगी में मोहब्बत, खुशी और बेपनाह रिस्क फराहम करता है। ये जेमस्टोन्स इंसानी तवानाई के तवाज़ुन के लिए वाकई बहुत अहम माने जाते हैं। अब बढ़ते हैं तीसरे हिस्से की तरफ, जो कि इंतहाई अहम है, द मे टाइमलाइन। इस महीने सितारों की हरकत का मुकम्मल जायज़ा। मई के महीने का अगर ओवरऑल खाका देखा जाए तो शुरू के दिन यानी 2, 3 और 4 मई को कमर दर अकरब है।
اس کا مطلب سیدھا سا یہ ہے کہ ان دنوں میں ذرا خاص احتیاط کی ضرورت ہے۔ اس کے بعد 14 مئی کو حکمران سیارے مرکیوری کا ٹرانزٹ ہو رہا ہے۔ اس کے فوراً بعد 16 اور 17 میں آئیں گے، جو کہ انتہائی خوش قسمت دن ثابت ہوں گے۔ لیکن مہینے کے آخر میں 30 اور 31 مئی کو دوبارہ قمر در عقرب کا وقت آ رہا ہے، جہاں شدید احتیاط برتنے کی ضرورت ہوگی۔ ستاروں کی ان تاریخوں کو ذہن میں رکھنا اس لیے اہم ہے تاکہ نقصانات سے بچا جا سکے اور مواقع کا بھرپور فائدہ اٹھایا جا سکے۔ 16 اور 17 مئی کی اہمیت کو ذرا اور گہرائی سے سمجھتے ہیں۔ سچ پوچھئے تو یہ 2 دن اس مہینے کے سب سے کمال کے دن ہیں۔ اگر ان دنوں میں شادی کا ارادہ ہو، کوئی بڑا سفر کرنا ہو، کسی نئے کانٹریکٹ پر سائن کرنا ہو، کسی ضروری آپریشن کا فیصلہ کرنا ہو یا کوئی اہم انٹرویو ہو، تو ان 2 دنوں سے بہتر کوئی وقت نہیں ملے گا۔ ان دنوں کی توانائی بالکل ورگو افراد کے حق میں ہوگی، جس کی وجہ سے اٹھایا گیا کوئی بھی بڑا قدم بے حد فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ اور اب آتے ہیں اپنے چوتھے اور آخری حصے کی طرف، پریکاشنز اینڈ اسپرچول ریمیڈیز۔ مئی کے اس مہینے میں اپنی توانائی کی حفاظت کیسے کی جائے؟ مہینے کے ان دنوں میں جن میں احتیاط کا مشورہ دیا گیا ہے، کوشش کرنی ہے کہ کسی قسم کی بڑی سرمایہ کاری نہ کی جائے۔ جذباتی اور جلد بازی پر مبنی فیصلوں سے مکمل گریز کرنا ہے۔ غیر ضروری اور اچانک سفر سے بچنا چاہیے۔ اور ہاں، سب سے اہم بات، دفتر میں باسز، ادارے کے افراد اور یہاں تک کہ ہمسایوں یا گھر والوں کے ساتھ کسی بھی قسم کی بحث یا لڑائی جھگڑے سے سختی سے پرہیز کرنا ہے۔ یہ احتیاطی تدابیر مشکل وقت میں ذہنی سکون کو برقرار رکھتی ہیں اور چھوٹی باتوں کو بڑے مسائل بننے سے روکتی ہیں۔ ان آزمائش والے دنوں سے نپٹنے کے لیے کچھ بہت مفید روحانی قدم اٹھائے جا سکتے ہیں۔ پہلا کام تو یہ کریں کہ گاڑی یا کوئی بھی سواری انتہائی محتاط انداز میں چلائیں۔ دوسرا، صدقہ ضرور نکالیں، خاص طور پر کیڑے مکوڑوں کو دانہ ڈالنا بہت فائدہ مند رہتا ہے۔ اور تیسرا یہ کہ مسلسل استغفار کی تسبیح اور یا اللہ یا سلام یا مومن کا وظیفہ جاری رکھا جائے۔ ان روحانی تدابیر سے منفی اثرات کو بہت آسانی سے ٹالا جا سکتا ہے۔ یہاں ماہرین کا ایک بڑا زبردست اور سنہری اصول یاد رکھنے والا ہے: جو چیز شک میں ڈال دے اسے چھوڑ دو۔ اگر اس مہینے میں کوئی اہم فیصلہ کرتے وقت ذہن میں تھوڑا سا بھی شک آئے نا، تو اس کام کو وہیں روک دینا یا ترک کر دینا ہی عقل مندی ہے۔ شک کو دور کرنا اس لیے ضروری ہے تاکہ منصوبوں پر پوری توجہ اور یقین کے ساتھ آگے بڑھا جا سکے۔ اگر اس مہینے سے تھوڑا آگے بڑھ کر مستقبل پر ایک مختصر سی نظر ڈالی جائے تو 2026 کا سال ورگو افراد کے لیے ایک 50% پاسنگ ایئر کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ سال نہ تو مکمل طور پر شاندار ہوگا اور نہ ہی برا، بلکہ زندگی کے فطری اتار چڑھاؤ کے ساتھ ایک متوازن اور مستحکم سال ثابت ہوگا۔ اور دیکھا جائے تو ایسا توازن ہی تو زندگی کے مختلف پہلوؤں کو سنوارنے اور کچھ نیا سیکھنے کا بہترین موقع فراہم کرتا ہے۔ جب یہ معلوم ہو جائے کہ آنے والا لمبا عرصہ ایک متوازن رفتار سے چلنے والا ہے، تو سوچنے کی بات یہ ہے کہ آج ایسی کون سی بنیادیں رکھی جا سکتی ہیں جو کل ان ستاروں کے اثرات کو مضبوط اور کامیاب بنا سکیں۔ سوچئے ضرور کہ آج کی احتیاط اور محنتی منصوبہ بندی آنے والے کل کی بہترین کامیابی کا راستہ کیسے ہموار کر سکتی ہے۔ اسی خیال کے ساتھ آج کا یہ بڑھتے ہیں اپنے پہلے حصے کی طرف، دی ورگو پرسونا، ان کی خصوصیات، کریئر اور بنیادیں۔ اگر کسی کا اپنا تعلق اس ستارے سے ہے یا کسی قریبی دوست اور عزیز کا، تو یہ جائزہ بالکل انہی کے لیے ہے۔ ان تمام پہلوؤں پر روشنی ڈالی جائے گی جو اس مہینے ورگو افراد کی زندگی پر اثر انداز ہو سکتے ہیں۔ تو چلیے شروعات کرتے ہیں اور اس تجزیے کی گہرائی میں اترتے ہیں۔ ہماری آج کی اس گفتگو کا روڈ میپ کچھ یوں ہوگا۔ پہلے حصے میں ہم برج سنبلہ کی شخصیت کو سمجھیں گے، پھر بات ہوگی ان کے روحانی ٹول کٹ پر، اس کے بعد مئی کے مہینے کی اہم ٹائم لائن دیکھیں گے اور آخر میں کچھ ضروری احتیاطی تدابیر اور وظائف پر بات کریں گے۔